हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको आपके घरों में खुश खुरम और आबाद रखे। तो व्लॉग का आगाज़ किया जी मैंने पुलाव बनाकर, और आज का पुलाव बना था उस्मान की फरमाइश पर, क्योंकि उस्मान ने बहुत ज़िद की। और आप यकीन करें अभी वो छोटा है, अभी अगस्त में 3 साल का वो होगा, और उसने इतनी ज़िद की कि मैंने ताबल खाने हैं, मैंने ताबल खाने हैं। तो ये ज़बरदस्ती उसने मुझसे पुलाव बनवाया। तो आज मैंने शेयर करना था आपसे अपना होम टूर। घर तो मैं बहुत दफ़ा आपको दिखाती रहती हूँ, तो आज स्पेशल ये व्लॉग बनाने का और आपसे हर चीज़ डिटेल में शेयर करने का मेरा जो मकसद है वो ये था कि आज मेरे माशाल्लाह से लास्ट ईयर 25 जुलाई को मैं यहाँ शिफ्ट हुई थी, और 25 और 26 जुलाई को मैं यहाँ मूव हुई थी। तो बस ये सारा फ़र्नीचर मैंने तब लिया था न्यू। ये सोफ़ा सेट भी मैंने तब ख़रीदा था, और ये सेंटर टेबल, इवन कि मेरे घर की बस थोड़ी सी चीज़ें थी जो मैं मेरे पास थी। बाकी यहाँ पर आकर मैंने सारा हर चीज़ जो थी वो नई परचेज़ की थी। तो बस अपने घर आने की खुशी जो होती है वो एक्सप्लेन नहीं की जाती। तो बस यहाँ पर ये मैंने कर्टन्स पसंद किए थे, तो ये जो इनका बॉटम है ये मुझे बहुत पसंद आया था, दैट्स वाई मैंने इनको चूज़ किया था। तो बस डार्क कलर मैंने इसलिए चूज़ किया था कि एक तो ये बहुत गंदा नहीं होता जल्दी जल्दी, और दूसरा बच्चों वाला घर है तो वाइट और लाइट कलर की जो चीज़ें होती हैं उनको मेंटेन करना मुश्किल हो जाता है। तो ये बेड भी जब मैं यहाँ मूव हुई थी तो मैंने उस टाइम परचेज़ किया था। तो बस ये एक बेड है, और इसके साथ जस्ट 2 साइड टेबल्स थे, और इसके साथ मैंने ड्रेसिंग टेबल नहीं लिया था। तो मैंने कहा कि ड्रेसिंग टेबल की शायद स्पेस ना हो, या कमरे में शायद ना एडजस्ट हो सके। तो उसके साथ जी मैंने ये चेयर्स ली थी एक्स्ट्रा, क्योंकि मुझे घर के अंदर फ़र्नीचर जो है वो कम पसंद है। तो दैट्स वाई मैंने ये एक्स्ट्रा चेयर्स ली थी। और ये जी मेरे जहेज़ का बेड था। सिर्फ ये एक बेड था मेरे पास, और साइड टेबल और ड्रेसिंग टेबल थी, और एक काउच आगे वीडियो में आएगा वो था मेरे पास जब मैं इस घर में मूव हुई। तो बस ये मेरी शादी का बेड था, और ये मेरा फेवरेट है, और ये उस टाइम मैंने काफ़ी एक्सपेंसिव लिया था। और यहाँ जब मैं मूव हुई थी तो फिर मैंने इसको पॉलिश वगैरह करवाई थी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रफ़ हो गया था। रेंट के घर में भी मैंने इसको यूज़ किया तकरीबन 3-4 साल, और मरी भी जब मेरी शादी हुई थी तो उस टाइम मैं इसको मरी ले गई थी साथ। तो बस उसके बाद फिर मैंने इसको, जब मैं घर में मूव हुई नहीं, तो मैंने इसको पॉलिश वगैरह करवाई थी। तो जब हम यहाँ मूव हुए थे लास्ट ईयर, तो ये मैंने एसी लिया था 1.5 टन का। ये भी मुझे सेल में मिला था। तो बस जी ये मैंने उसी टाइम इसको इंस्टॉल करवाया था, और इसकी इंस्टॉलेशन वगैरह उस टाइम फ्री थी, और ये मुझे सेल में मिला था। और ये बहुत ही अच्छा मेरा डॉलन्स का एसी है। ये वाकई इन्वर्टर है, इससे एनर्जी भी बहुत सेव होती है, और हमारा जो है हम इसको यूज़ भी करें तो हमारा बिल जो है वो लिटरली बहुत मुनासिब आता है। तो बस जी ये मेरा अपना बेड था। जब मैं इस घर में मूव हुई तो मेरा सिर्फ एक यही रूम सेट था, बाकी मेरा सारा घर खाली था। तो बस जी अपने घर की एक्साइटमेंट, अपने घर की खुशी मैं आपको लफ्ज़ों में नहीं एक्सप्लेन कर सकती। और स्पेशली उन लड़कियों के लिए कि जो बहुत अच्छी फैमिली से, बहुत ही वेल मैनर्ड लाइफ होती है उनकी, और बस शादी उनकी जो है लकीली ऐसे घरों में नहीं हो सकती जहाँ पे उनके पेरेंट्स के साथ या उनके पेरेंट्स के घर की तरह उनका स्टैंडर्ड मेंटेन हो। तो विद द पैसेज ऑफ टाइम हर चीज़ अल्लाह ताला दे देते हैं। मेरे पास कुछ भी नहीं था, फिर अल्लाह ताला ने मुझे हर चीज़ से नवाजा। जो चीज़, जो तलब, जो ख्वाहिश मैंने की अल्लाह ताला ने मुझे दे दी। लेकिन वो एक कसक जो मेरे दिल में होती थी, जब मैं किसी का भी घर देखती थी या उसको सजा हुआ संवरा हुआ देखती थी, तो मैं हमेशा सबसे पहले उसको दुआ देती थी। और फिर मैं हमेशा दिल में यही दुआ करती थी कि अल्लाह ताला ने अगर किसी भी इंसान को घर दिया है या कोई भी चीज़ें दी हैं, तो अल्लाह ताला मुझे भी ज़रूर देंगे, और एक दिन होगा कि मेरे पास भी ये सारी चीज़ें होंगी। तो जब मैंने ये थोड़ा सा टाइम बीच में गुजारा, 7-8 साल, इसमें मैंने अपने हस्बैंड की सपोर्ट से और उनकी मोहब्बत से मैंने उस वक्त को गुजारा। तो मैंने बहुत सरकमस्टांसेस देखे लाइफ के, बड़ी क्रिटिकल सिचुएशंस देखी, लेकिन हमेशा हिम्मत रखी कि अल्लाह ताला ज़रूर अपने ख़जानों से मुझे भी नवाजेगा। तो मैं ऐसे कोई शो ऑफ़ नहीं कर रही, मैं जस्ट आपके साथ ये एक बात शेयर कर रही हूँ कि आज से 1 साल पहले जब मैं यहाँ मूव हुई थी, और जब मैं रेंट के घर में रहती थी, तो मेरे पास काफ़ी बेसिक सामान था।
جو نہیں تھا، ایون کہ میرے پاس برتن نہیں تھے. ایسا نہیں تھا کہ میرے پاس پیسے نہیں تھے، بس میرا پیسہ انویسٹ ہوا تھا سارا. تو میں نے ہر چیز کے لیے نا خود کو مطلب ایک کمی محسوس کی ہر چیز کے لیے. تو آپ یقین کریں کہ وہ بات ابھی بھی میرے دل سے نہیں جاتی. تو میرے گھر میں کوئی مہمان وغیرہ اگر آ جاتا تھا تو میں آپ کو بتاؤں کہ میرے گھر میں مطلب ٹی سیٹ نہیں ہوتا تھا، اور میں بہت مجھے امبیرسمنٹ بھی ہوتی تھی. اور لیکن بس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی تھی اور صرف صبر ہی کرتی تھی. اور آپ یقین کریں کہ یہ رمضان میں نے اپنے گھر میں گزارا، اور میں اللہ تعالیٰ سے اتنی میں نے لاسٹ ایئر رمضان میں نے اللہ تعالیٰ سے اتنی دعائیں کی کہ میں اللہ تعالیٰ مجھے اپنا چھوٹا سا ایک گھر دے دیں جس کو میں اپنی مرضی سے سجا سکوں، اس میں ہر چیز اپنی مرضی سے لگا سکوں. اور الحمدللہ آج 1 سال سے میں خوشی سے اپنے گھر میں رہ رہی ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر چیز سے نوازا. آج میرے پاس میرے گھر میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو موجود نہیں ہے، لیکن وہ ٹائم مجھے ابھی بھی یاد آتا ہے. تو میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اسپیشلی ان بیٹیوں کے لیے جو بہت اچھی فیملیز ہیں، جن کا لیونگ اسٹینڈرڈ اچھا ہوتا ہے، لیکن لکیلی بس ان کو آگے ویسی فیملیز نہیں ملتی. تو وہ بیچاری اپنی لائف میں جو سروائیو کرتی ہیں تو وہ اپنے پیرنٹس کو بہت زیادہ یاد کرتی ہیں. تو میں اپنے ابو کو بہت یاد کرتی تھی کیونکہ میں اپنے ابو کی بہت لاڈلی تھی. اور آپ یقین کریں کہ ایک ٹائم ایسا آیا کہ میرے گھر میں کوئی مہمان آئے نا تو میرے پاس ٹی سیٹ نہیں تھا، تو میں نے ان کو چائے کپوں میں سرو کی. کیٹل نہیں تھی. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو میں آپ کو اس لیے گنوا رہی ہوں کہ یہ ہم لوگوں کو گھر میں پڑی ہوئی نا ان کی ویلیو نہیں ہوتی. تو جب آپ کے پاس ہر چیز اویلیبل ہوتی ہے نا تو آپ اللہ کا شکر ادا کرتے رہا کریں. آپ اتنا اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو ہر چیز سے واپس سے نوازا. تو آپ یقین کریں اب تو الحمدللہ ہر چیز میرے پاس ہے. اور ابھی بھی جب میں اپنے ٹی سیٹ یا ڈنر سیٹ کو دیکھتی ہوں نا تو مجھے وہ ٹائم یاد آ جاتا ہے. تو میری اسپیشلی ریکویسٹ ہے ان پیرنٹس کے سے، اسپیشلی والد صاحب سے کہ جو حیات ہیں پلیز اپنی بیٹیوں کے لیے، ان کے لیے خصوصی جو ہے نا آپ سافٹ کارنر رکھا کریں، بیٹوں سے بھی زیادہ. تو میں نے تو اب کچھ ایسی فیملیز دیکھی ہیں کہ جو بیٹیوں سے اگر گھروں میں وہ آئیں گی یا بہنیں آئیں گی نا تو ان سے روڈلی بیہیو کرتے ہیں، اور بعد میں کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو ان کے ساتھ اس لیے یہ اس طرح کا بیہیویئر کرتے ہیں تاکہ یہ اپنے گھروں میں بستی رہیں. تو آپ یقین کریں کہ جیسے ہم لوگوں کو بھائیوں کو اپنے بچے، اپنی بیوی، اپنا گھر، اپنا سنسار اچھا لگتا ہے، لٹرلی اسی طرح بہنوں بیٹیوں کو بھی اپنے بچے، اپنا گھر، اپنی ہر چیز بہت اچھی عزیز ہوتی ہے. ان کا کبھی بھی یہ نہیں دل کرتا کہ وہ اپنے گھروں کو خراب کریں یا کچھ. تو بیٹیوں کے لیے اسپیشلی آپ لوگ کیا کریں، ان کو اپنی زندگی میں ہی اتنا اسٹیبل کر جائیں کہ وہ اگر آپ کے پاس ہے، آپ ویل سیٹلڈ ہیں تو آپ اپنی بیٹیوں کا ضرور خیال رکھا کریں. تو آج بس میں تھوڑا سا ایموشنل ہو گئی آپ کے ساتھ اپنی لائف کی ایک جرنی یا ایک اسٹرگل شیئر کرتے ہوئے. تو یہ میرے بیٹے کی فرمائش پہ پلاؤ بنا تھا تو میں نے اس کو کھلایا، اور یہ ماشاءاللہ سے بہت میرا ضدی اور بڑا تیز ہے، ہر بات اپنی منوانے میں یہ ماسٹر ہے. اور میری بیٹی ہے وہ ابھی بھی میں اس کو ڈانٹ کر کسی بات سے سمجھا دوں تو وہ کبھی بھی اس بات کے لیے دوبارہ ضد نہیں کرتی. تو جب ہم یہاں موو ہوئے تھے، گھر ہم نے کیش میں لیا تھا سارا، تو میں نے بہت ہی ریزنیبل طریقے سے سارے گھر کو فرنشڈ کیا تھا، بہت ہی مناسب قیمت میں ہر چیز خریدی تھی. اور پھر ایک وقت ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا گھر دیا، اور الحمدللہ آج 1 سال سے میں یہاں رہ رہی ہوں. اور یہ جالی کے دروازے میں نے بعد میں خود سے لگوائے تھے تاکہ مچھر وغیرہ اندر نہ جائے. تو بس یہ ہمارا چھوٹا سا آشیانہ ہے، اور میری یہ دعا ہے کہ جتنی میری بہنیں کرائے کے گھروں میں رہتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بہت خوبصورت سے، بے شک چھوٹے سے ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر دے، ہر کسی کی یہ خواہش اس کو قبول و منظور کرے. تو اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو ضرور لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کل ملتے ہیں جی کسی نئے ولاگ اور کسی نئی روٹین کے ساتھ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.